बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट। मैं हूं सैयद आसिम रज़ा और प्रोग्राम में हम बात करेंगे दुनिया में फ़साद पैदा करने वाला मुल्क, उसकी अपनी फ़ौज सरापा एहतजाज, अपनी हुकूमत के ख़िलाफ़ सड़कों पर निकला यूनिफॉर्म में भारतीय फ़ौज जो है उसका एहतजाज जारी है। और अगर हम देखें तो दुनिया में फ़साद पैदा करने वाली अपनी उनकी फ़ौज जो है वो भूखों मर रही है। कभी उनकी नॉर्दर्न कमांड के स्कैंडल्स निकलते हैं और उनके फ़ौजियों के बयानात आते हैं कि उनको खाने को रोटी नहीं मिलती। इस फ़ौज के सर के ऊपर ये दुनिया में लड़ने के लिए आगे बढ़ते हैं और पाकिस्तान को इसकी तड़ियाँ लगाते हैं। आज इस मुल्क को ख़ुद शर्म आनी चाहिए। तकरीबन 5 लाख फ़ौज अपने ही अवाम के ऊपर मुख्तलिफ़ हिस्सों में भारत के अंदर उसको मुसल्लत किया गया है। बहुत सारे एरियाज़ में तो ये फ़ौज एंटर ही नहीं हो सकती। नागालैंड और हम 7 स्टेट्स की जब बात करते हैं, चिकन नेक की बात करते हैं, वहाँ पर ये दुम दबा के भाग जाते हैं। ये तो मोराल की हालत है इस फ़ौज की। उसके साथ साथ कतर के ऊपर जो इसराइल का हमला था, ट्रंप की आज मुलाकात हुई है डोनाल्ड ट्रंप साहब की कतरी वज़ीर आज़म से, और मार्को रूबियो को भेजने की बात की जा रही है इसराइल। और साथ साथ क्या अमेरिका जो हमारे गल्फ़ स्टेट्स हैं या हमारे जो ब्रदर इस्लामी ममालिक हैं जिनका इन्हिसार अमेरिका पे बहुत ज़्यादा था, उनके लिए उसकी वफ़ादारी उस तरह होगी जो कि इसराइल के साथ उसका ताल्लुक़ है? ये भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। और उसके अलावा अगर हम बात करते हैं बन्नू में और बाजोड़ में जो ऑपरेशन हुआ, उसमें 35 ख़ारजी जो हैं उनको जहन्नुम वासिल किया गया। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ़ का दौरा बन्नू और बाजोड़ के हवाले से अगर हम बात करें, ये वो ख़ारजी हैं, ये वही भारत है जिसकी अपनी फ़ौज इस वक्त सड़कों पर एहतजाज कर रही है। और ये ख़ारजी जो हैं उसी के पैदा करदा फ़सादुल अर्थ हैं जिनको वो दुनिया में फ़साद के लिए पैदा करता है और स्पॉन्सर करता है। इन्हीं हवालों से गुफ्तगू करने के लिए हमने दावत दी। हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल्ला गुल साहब। और अब्दुल्ला गुल साहब, आपको हम खुशामदीद कहते हैं, किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है। चेयरमैन तहरीक जवानान पाकिस्तान और मिसाक रिसर्च सेंटर के डायरेक्टर जनरल भी हैं। अब्दुल्ला साहब, आपने मेरा बयानिया सुना, भारतीय फ़ौज सड़कों पर एहतजाज कर रही है। इस फ़ौज के तड़ी लगा के पाकिस्तान से लड़ने की और दुनिया में बदमाशी करने की मिसाल कायम करता है भारत। आसिम साहब, अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया। देखें, भारत का ये एहतजाज तकरीबन अब 10 रोज़ हो चुके हैं इसको, और ये फौजी जो है वो हड़ताल के ऊपर बैठे हैं। इससे पहले 25 अगस्त को शुरू होने वाला जो हड़ताल था, उसके अंदर 112 ट्रक ड्राइवर जिनका ताल्लुक जो है आर्मी सप्लाई कोर से था, और उनके साथ जो है रिटायर्ड जो लोग थे वो भी एक बड़ी कसीर तादाद में वहाँ मौजूद थे। लेकिन ये एहतजाज की एक अनोखी बात यह है कि ये वर्दियों में हो रहा है, और वर्दी के अंदर भारत का जो है वो झंडा हाथों में उठाए हुए उनके फौजी जो है वो बात कर रहे हैं बिहार के अंदर, ख़ास तौर पे जहां उन्होंने ये बताया कि हमारी 2 लाख से ज़्यादा जो है वो ट्रुप्स यहाँ तैनात हैं। अब एक ऐसे वक्त में जब पूरी दुनिया के अंदर भारत की जो है वो फिटकार बरस रही है चेहरे के ऊपर, पाकिस्तान के हाथों एक इबरतनाक शिकस्त के बाद, अब जो है वो भारत जो है अंदरूनी तौर पर जो है वो टूटने लग गया है। और लग ये रहा है कि जो देखें, कोई भी मुल्क होता है, आप नेपाल को देख लें, बांग्लादेश को देख लें, श्रीलंका को देख लें, जहां भी कोई वहां सिविल अनरेस्ट हुआ तो फौज ने आके इंटरवीन किया, और फौज ने इंटरवीन करने के बाद जो है वो मामलात को सेटल डाउन करने की कोशिश की। लेकिन भारत के अंदर जो फौज जिसने एक बफर जोन का किरदार अदा करना है, वो सरापा एहतजाज है, सड़कों के ऊपर है, और बाइस से शर्मिंदगी जो है वो भारत के लिए बनी हुई। आपने अभी नदरन कमांड की बात की, उससे पहले आपने वो बताया वो एक सोल्जर जो था जो कह रहा था कि जी हमारे लिए तो खाना नहीं मिलता, और दुआइयां दे रहा था। उसके बाद दुनिया में सबसे ज्यादा भगोड़े जो होते हैं वो भी मकबूजा कश्मीर के अंदर जो भारतीय फौज तैनात है वहां से होते हैं। इसके अलावा भारत का बोफर गन स्कैंडल जो शुरू होता है, आपको पता है राजीव गांधी के दौर में स्वीडन से गनें ली थी, और उसके बाद जो है वो फिर आपको पता है एक बहुत बड़ा स्कैंडल था। उसके बाद उनका जो स्कैंडल आया वो INS विक्रांत के ऊपर आया, जब इंडियन नेवल शिप विक्रांत खरीदा गया, उसके अंदर जो है खरबों का जो है वो घोटाला हुआ। फिर उसके बाद इसी तरीके से जब अब राफेल जेट लिए तो 1700 करोड़ का जो है वो भारतीय 1700 करोड़ का जो है, इससे पहले उनका हेलीकॉप्टर का स्कैंडल्स भी था जो इंडक्ट किए गए थे आर्मी में, उनके एविएशन में। जी जी बिल्कुल, मतलब मैं तो बड़े बड़े स्कैंडल जो आपको गुजारिश कर रहा हूँ ये सारे आ रहे हैं। अच्छा, दूसरी जानिब जो है वो कहते हैं कि हमें नाकिस जो है वो असला दिया जाता है, जिनकी जो ट्रिगर हैं वो फंस जाते हैं, और उनके जो है वो गन्स जो हैं वो नाकाबिले इस्तेमाल हैं। अभी जो पाक भारत जंग होती है,
ड्रोन इस्तेमाल करने के लिए इसराइली पायलट्स को बुलाया जाता है और वो ड्रोन को जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करते हैं, जिसका इजहार पाकिस्तान ऑफिशियली कर चुका है। लेकिन इन सब के बावजूद भारत जो एक तरफ फितनतुल खवारिज को और फितनतुल हिंदुस्तान को जो है वो हवा देता है और $1 बिलियन से जो है डिस्ट्रॉय सी पैक के नाम से एक शेल कायम करता है, जिससे वो BLA और मजीद ब्रिगेड को बकायदा फंड करता है और TTP को हाथ मजबूत करता है। ये लेकिन इन सब के बावजूद एक बात जिसको हम नजरअंदाज नहीं कर सकते वो है $10 बिलियन का असला। वो असला जो अमेरिका अफगानिस्तान में छोड़ के गया, वही असला जो डोनाल्ड ट्रंप ने आने के बाद कहा कि वो अफगानिस्तान से फौरी तौर पर वापस बुलाएंगे, लेकिन वो असला आज तक जो है वहां अफगानिस्तान की धरती के ऊपर मौजूद है और पाकिस्तान के खिलाफ इन दहशतगर्दों के हाथों में जो है वो आया हुआ है। अब्दुल्ला साहब, ये वही शाह खसाना हमें फितनतुल खवारिज को, जिसमें आज हमने 35 जिसे कहते हैं कि फितनतुल खवारिज जो है, उससे पहले भी हमने 45 और इस तरह उनके जो एलिमिनेट कर रहे हैं हम प्रॉक्सीज को भारत की जानिब से जो अफगानिस्तान के ज़रिए पाकिस्तान में ऑपरेट करती रही हैं। आज भी वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ का बन्नू का दौरा और ऑपरेशन बाजोड़ वज़ीरिस्तान और बन्नू में हम देखें जो सूरत हाल है, आपको लगता है कि पाकिस्तान के जो फ़ौजी हैं दूसरे बरक्स भारत के हवाले से हमारे ना सिर्फ ये है कि जाम शहादत नोश कर रहे हैं, 12 अफसर और जवानों की बात की जा रही है जो इसमें शहीद भी हुए थे ऑपरेशन में, आपको लगता नहीं है कि ये अज़्म पाकिस्तानी कौम के अंदर मौजूद है और हमारी विल पावर जो है हमारी अफवाज के साथ हमारी कौम भी खड़ी है उसी तरह ही? देखिए, पाकिस्तान की कौम और पाकिस्तान की फौज, इसकी रेजिलियंस का कोई आप किसी के साथ कंपैरिजन, दुनिया में भारत तो बहुत ही पीछे है, भारत के साथ तो मुकाबला करना तौहीन आमेज है मेरे ख्याल में। असल में तो पूरी दुनिया की जो 149 कंट्रीज की जब फौजें इकट्ठी हुई 2 दफा पिछले 2 सालों में बरतानिया में, तो पाकिस्तान की फौज नंबर 1 आई अल्हम्दुलिल्लाह। दुनिया में खुद अमेरिकन कह रहे हैं कि दुनिया में नंबर 1 फौज क्या है, वो कहते हैं कि जी अमेरिका की, वो कहता है नहीं, वो कहता है चीन की, वो कहता है नहीं, वो कहता है रशिया की, वो कहता है नहीं, वो कहता है तुम्हें हैरान हो गए कि वो पाकिस्तान की फौज है। अब आप अंदाजा ये करें कि पाकिस्तान की फौज के जो चर्चे हैं ये ऐसे ही नहीं है और पाकिस्तानी कौम उनके साथ खड़ी है। लेकिन इस सब के बावजूद दहशतगर्दी की एक जंग जो है ये हमारे लिए एक आजमाइश है। लेकिन नेशनल एक्शन प्लान जो कि जनरल राहील शरीफ के दौर में बनाया गया था, उसके 20 नुकात में से जो 16 नुकात हैं वो हमारी वफाकी हुकूमत और जो सूबाई हुकूमतें थीं उनके जो है वो दायरा इख्तियार में आते थे, लेकिन आज तक उनके ऊपर अमल दरामद मेनो अन ना हो सका, जिसके नतीजे में रोजाना सिक्योरिटी फोर्सेस, आर्मी समेत, पुलिस समेत, रेंजर, FC समेत सब लोग जो है वो जामे शहादत नोश कर रहे हैं। लेकिन उनकी कमिटमेंट अपने मुल्क के साथ इतनी है जिसकी मेरे ख्याल में भरपूर अक्कासी मेजर अदनान शहीद ने की, जिन्होंने अपने फेलो ऑफिसर के साथ, अपने दोस्त के साथ, अपने ब्रादर जो एक फौजी के साथ जो है लिपट के अपनी जान जो है वो अल्लाह के यहाँ कुर्बान कर दी। अब ये जज्बा जो है ये पूरी दुनिया में मुझे कहीं नहीं नजर आया अल्हम्दुलिल्लाह। तो और ना ही आ सकता है, ना ही आ सकता है अब्दुल्ला साहब, ये हमारी आ सकता है। जी बिल्कुल, ये अपनी मेरे जान वाले किसी जब के लिए हम कुर्बान कहते करना थे- और उसको बचाने के लिए अपनी जान का नजराना पेश करना, ये हमारी फौज का और हमारे पाकिस्तानियों का एक खासा है। जी, मेरे वालिद जनरल हमीदुर रहमुल्लाह ये कहा करते थे कि पाकिस्तान हम सिर्फ फौजी नहीं बल्कि जिहादी भी हैं, और ये जो जज्बा था ये आपको अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ख्याल में आपको बड़ा एक खूबसूरत जज्बा है। लेकिन इस सब के बावजूद फितना हिंदुस्तान जो है उसको पता चल गया है कि बराह रास्त जंग के अंदर वो नहीं जीत सकता है, इस वजह से वो अब अपनी प्रॉक्सीज के जरिए लड़ रहा है। लेकिन आसिम साहब, मैं आपको यहाँ एक बात जरूर गुजारिश करूंगा, BLA, मजीद ब्रिगेड, दोनों के ऊपर अमेरिका ने पाबंदी लगाई, लेकिन क्या मजीद ब्रिगेड हो या BLA, इनके जो सोशल मीडिया अकाउंट्स चल रहे हैं क्या वो बंद हो गए? क्यों नहीं बंद हुए? क्या इनके जो अबेटर्स, इनके सपोर्टर्स, इनके फाइनेंसर्स और इनके सिंपैथाइजर्स, उनके ऊपर जो है उनकी सोशल मीडिया के ऊपर, उनके बैंक अकाउंट्स के ऊपर पाबंदी लगी? नहीं लगी। इनकी जो लीडरशिप है वो इस टाइम पे सबको पता है कि कौन जो है वो रामदास मुफ्ती जो है वो कहाँ बैठा हुआ है, जेनेवा के अंदर, लेकिन उनको गिरफ्तार नहीं किया जाता। अगर नहीं किया जा रहा तो इसका मतलब यह है कि मगरिब की तरफ से भी हमें जो मुकम्मल सपोर्ट दहशतगर्दी के खिलाफ मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली। दूसरी बात यह है कि 19 हेलीकॉप्टर जो पाकिस्तान के सर्वेलेंस और नाइट विजन के लिए इस्तेमाल हो रहे थे, अमेरिका जब यहाँ खित्ते में मौजूद था तो पाकिस्तान आर्मी एविएशन उसको इस्तेमाल कर रही थी दहशतगर्दों के खिलाफ।
उनके जाने के बाद वो हेलीकॉप्टर साथ लेके चले गए। नतीजा ये हुआ कि पाकिस्तान को ज़ाहिर है इसकी वजह से बहुत एक डिफ़िकल्टी जो है वो फेस कर रहा है। लेकिन साथ ही साथ जो है अफ़गानिस्तान के अंदर दोहा मुज़ाकरात में 2 फ़रीक़ैन थे, एक तालिबान थे अफ़गानिस्तान के और दूसरा जो था वो अमेरिका था, जिन्होंने ये गारंटी दी थी कि पाकिस्तान समेत इस खित्ते के अंदर जो है दहशतगर्दों की आमाजगाह अफ़गानिस्तान को नहीं बनने दिया जाएगा। लेकिन उससे बरक्स अमेरिका जो है $18.5 बिलियन 2021 के बाद अफ़गानिस्तान को देता है। अहमद मसूद का जो है वो बेटा ये खुद क्लेम करता है, जिसको डिनाई नहीं किया करता अमेरिका, कि जी $67 मिलियन पर मंथ जो है अमेरिका से आ रहा है। इसके अलावा सारा एडम जो कि काउंटर इंटेलिजेंस की हेड थी जो CIA की, वो ये कहती हैं कि हमने पश्तूनिस्तान बनाने के लिए जो है बाकायदा हमने जो है वो एक सेल कायम किया है। अब ये वो तमाम बातें हैं जिसका डिनायल अभी तक वाशिंगटन की जानिब से नहीं आया। मतलब यह है कि $700 मिलियन जो कोएलिशन सपोर्ट फंड था, जो कि दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान ने इस्तेमाल किया था, वो आज तक पाकिस्तान को नहीं दिया गया। यानी कि पाकिस्तान की ज़बानी जमा खर्च में तो अब्दुल्ला साहब, बात तो ये है लेकिन कि सिर्फ पाकिस्तान के हवाले से नहीं, अब तो खुल के बात सामने ये आ गई है कि मुसलमानों के हवाले से हमने कतर के अंदर जो इसराइल का अटैक देखा और उसके बाद अमेरिका की खामोशी, और आज डोनाल्ड ट्रंप जो है कतरी वज़ीर आज़म से भी मिले हैं, उन्होंने कहा मार्को रूबियो को हम इसराइल भेजेंगे। आपको क्या लगता है कि ये मुसलमानों के लिए कभी भी वफादार नहीं रहेंगे? मुझे क्या लगता है जी, आप और मैं होते कौन है सोचने वाले। कुरान क्या कहता है, यहूद और नसारा तेरे दोस्त नहीं हो सकते। अभी इससे बढ़कर तो मेरे पास कोई बात नहीं है। अब आप देख लें कि अमेरिका, वही अमेरिका जिसने ईरान के मिसाइल जब आए तो उन्होंने न्यूट्रलाइज कर दिया और डिफेंस सिस्टम ने जो है वो कतर के ऊपर उनको जीरो कर दिया, मार गिराया। लेकिन अमेरिका के वो रेडार को, सैटेलाइट्स को, उनके सारे सिस्टम्स को, सर्वेलेंस सिस्टम को ये नहीं नजर आया कि इसराइल से जहाज आते हैं, अच्छा आ जाते हैं। उनको रिफ्यूल कौन करता है? क्योंकि अरब न्यूज जो है वो बाकायदा ये इल्जाम लगा रहा है कि जनाब उनको रिफ्यूल किया गया। और खुद मैंने वजारत खारजा जो इसराइल का बयान ये सुना जब शुरू में ये वाकया हुआ जिस दिन, उस दिन उन्होंने ये बोला कि हमें अमेरिका ने बाकायदा सिक्योरिटी कोऑर्डिनेट्स फराहम किए, उसने मुआवनत की, उसने निशानदही की और उसने जो है हमें सपोर्ट किया। और हमने ये अब चलें ये भी मान लिया कि उनको चले। अमेरिका कहता है कि हमें बाद में पता चला। भाई बाद में पता चला तो क्या आपने इसराइल की इमदाद बंद कर दी? आपने जो है, और फिर मुसलमान दुनिया से अगर बात की जाए तो कम से कम जो कर सकते थे, कम से कम जो फ्लाइट ऑपरेशन थे इसराइली एयरलाइंस के, वो तो बंद कर सकते थे अपने ऊपर। अपने जो सिफारती ताल्लुकात थे उनको मुनक़ते कर सकते थे, अपने जो उनके तिजारत थी उसको मुनक़ते कर सकते थे, अब्राहम एकॉर्ड से बाहर आ सकते थे, 2 रियासती हल को जो है खैरबाद कर सकते थे। ये तमाम बातें नहीं हुई। बड़ा छोटा सा बयान दिया उन्होंने, कहा कि जी अमल जो कतर पे हमले का है वो तो काबिल मुज़म्मत है, लेकिन जिस वजह से किया गया, यानी कि जिनके लोगों के ऊपर हमास की बात की जा रही है, तो उसको उन्होंने सराहा कि जी जहाँ पे भी हमास के ऊपर अटैक करके इनको दहशतगर्दों को उन्होंने तस्वुर किया हुआ है, उनको दहशतगर्द कहा जाता है, उनके खिलाफ जनाब सब कार्रवाई को वैलिडेट किया उन्होंने। आसिम साहब, ये वही दहशतगर्द तो नहीं है कहीं जिनको कतर ने ही मीडिएशन के जरिए इन इसराइली मगवियों को जो है वो रिहा करवाया था हमास के जरिए? कहीं ये वही दहशतगर्द तो नहीं है जो इसराइल के साथ इकट्ठे बैठे हुए थे एक टेबल पे कि जनाब इसराइल भीख मांग रहा था हमास से कि जनाब हमारे बंदे जो है रिहा कर दो? तो ये कौन सी बात है जी? ये देखें, वो कतर जो इस टाइम पे अफगानिस्तान से इनखला के अंदर अमेरिका को मदद देता है, वो कतर जो दुनिया में कहीं भी कोई मुसलमान अच्छे लोग हैं, बेचारे मुनसिफ लोग हैं, काम करना चाहते हैं, छोटा मुल्क है, लेकिन उनका दिफा $15 बिलियन खर्च करने के बावजूद अमेरिका के हाथ में। काश के ये वो पाकिस्तान के हाथ में होता, मैं देखता कि कोई माइका लाल कतर के अंदर जो है वो कैसे कदम रखता, पाकिस्तान टांगे ना तोड़ देता। देखें, मकसद यहाँ ये नहीं है। इसराइली वजीर आजम अपनी जो है ना बहुत ज्यादा जो है वो छलांग मार रहा है अपनी औकात से बढ़कर। उसने पाकिस्तान का परसों 2 दफा नाम लिया है और उसने कहा है कि पाकिस्तान, उससे पहले वो ये कह चुका है कि न्यूक्लियर पाकिस्तान हमारे लिए खतरा है और हमारे हदफ में मौजूद है कि हम पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को नहीं रहने देंगे। ये उसने बड़ा अलल ऐलान वाशगाफ अल्फाज में कहा है। अब मसला यहाँ यह है कि ये सारी चीजें जो एक शिफ्ट आ रहा है, एक ऐसे वक्त में आया है जब 3 सितंबर को चीन ने अपने आप को सुपर पावर डिक्लेयर किया और एक जबरदस्त तारीखी परेड की। और अब जो उन्होंने ये बोला सदर शी जिनपिंग ने कि हम जो है इस टाइम पे यूनिपोलर वर्ल्ड को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, मल्टीपोलर पे करेंगे, धोंस धांधली और धमकियों की जो बातें हैं वो खत्म हो गई हैं और दुनिया
अमन के साथ चलेगी, लेकिन न्यू वर्ल्ड ऑर्डर क्रिएट करने की बात की। लेकिन एक हफ्ते के अंदर जो अमेरिका और इसराइल के ताउन से जो एक हमला हुआ कतर के ऊपर, जो कि एक पुरअमन मुल्क है और जहां इस खित्ते के अंदर अमन चाहता है, उसके ऊपर हमला करने का मकसद यह है कि आप सैबोटाज करना चाहते हैं उस सारे सिलसिले को। अब ये देखिए कि मेरी अभी फलस्तीनी जो आए हुए थे चीफ जस्टिस, उनसे मेरी कोई 2.5-3 घंटे की 1-to-1 मुलाकात हुई। उसके अंदर उनका ये कहना था कि जो 2 रियासती हल के मामले के लिए जो टीम तश्कील दी गई फलस्तीन की जानिब से, उसको उन्होंने कहा कि वो उस प्रोसेस का हिस्सा ही नहीं बन सकते। भाई अगर वो प्रोसेस का हिस्सा ही नहीं बनेंगे तो इसका मतलब है कोई मुज़ाकरात नहीं। और वो जो डोनाल्ड ट्रंप कहता था कि जनाब हम इसको रिवियरा बनाएंगे गजा को, यानी कि सैरगाह बनाएंगे, वो फिर बात यानी कि दिल की थी, सच्ची थी। लेकिन अगर अरब मुमालिक जो तकरीबन अपने डिफेंस बजट के ऊपर सालाना $125 बिलियन खर्च करते हैं, अगर उन लोगों को मेरे ख्याल में अब जाग जाना चाहिए इससे पहले कि एक एक करके वो तोड़ दें। और ये बात मैं आपके प्रोग्राम में एक दफा नहीं मल्टीपल टाइम कह चुका हूं। मैंने आपको बोला था कि खित्ते के अंदर जब 7 अक्टूबर 2023 को जो है वो हमास ने हमला किया था, तो मैंने गुजारिश की थी कि ये आग खित्ते में फैलेगी, इसमें दीगर मुमालिक जो है वो शामिल होंगे और ये जंग नहीं थमेगी। आज देख लें, आपके सामने है सारी सूरत हाल आसिम साहब। जी बिल्कुल ऐसे ही है, और इसमें हमें कोई चीज़ रुकती हुई नज़र नहीं आ रही। जिस तरह के बयानात इसराइली वज़ीर आज़म के जारहाना और उसके बाद ढिटाई के साथ नज़र आ रहे हैं, यानी कि उसके ऊपर दुनिया का कोई कानून लागू नहीं होता। जो आसिम इफ्तिखार साहब पाकिस्तानी मंदूब हैं, जिन्होंने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में सामने बैठ के इसराइली मंदूब की क्लास ली, उसके अंदर उन्होंने यही कहा कि जी इसके ऊपर तो कोई कानून लागू ही नहीं होता, और ये सरेआम इस काउंसिल की भी धज्जियाँ उड़ाता है कवानीन की, और उसके अलावा आलमी तमाम कवानीन की। देखें आसिम साहब, आपको अच्छी तरीके से मालूम है, आप तो बहुत बड़े माशाल्लाह सहाफ़ी हैं, बड़े पढ़े लिखे आदमी हैं। मुझे आपको पता है ना कि इस टाइम पे इसराइल जो है बाकायदा BLA की जो है वो बैकिंग कर रहा है। जी बिल्कुल, ये बात आपके इल्म में अच्छी तरीके से, जी आपकी बिल्कुल। मेरी इस पे बात हो चुकी है। तो फिर इसका मतलब यह है कि क्या इसराइल मान रहा है? क्या TTP के पीछे जो है इसराइल का हाथ नहीं है? फुटप्रिंट बिल्कुल मौजूद है उनका। अब मसला यहाँ यह है कि ये सारी चीज अपनी जगह, ICJ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने बकायदा बेंजामिन नेतन्याहू को दहशतगर्द आलमी करार दिया है और उसको गिरफ्तार करने का हुक्म दिया है। अगर वो उसके लोग जो हैं वहां बैठे हुए हैं यूनाइटेड नेशन में, और अगले एक हफ्ते के बाद उसको यूनाइटेड नेशन में अमेरिका आने की इजाजत देता है और तकरीर करने का मौका देता है एक आलमी दहशतगर्द को, तो यूनाइटेड नेशन का जो मेरे ख्याल में इससे बड़ा उनकी इंसल्ट नहीं हो सकती। यूनाइटेड नेशन के जो सेक्रेटरी जनरल थे एंटोनियो गुतेरेस, उनको चाहिए था कि वो इस्तीफा दे देते कि मैं एक ऐसी असेंबली का जनरल सेक्रेटरी नहीं बन सकता जो दहशतगर्दों को जो है यहाँ खिताब करवाए। लेकिन क्योंकि अमेरिका की पनाही है, मैंने आपको बताया, झूठ बोलता है अमेरिका कि जनाब उसको कतर के ऊपर हमले का मालूम नहीं था। उसको बिल्कुल मालूम था, वो उसमें शामिल था। बरतानिया और सऊदी जो इसने अमेरिका ने उनको बाकायदा एयर फ्यूलिंग जो है वो मुहैया की, जिसका वो खुद बात कर रहे हैं, एक्सेप्ट कर रहे हैं, जिसका डिनायल वाशिंगटन या बरतानिया की तरफ से नहीं आया। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि खुली छुट्टी दे दी गई है भारत को और इधर इसराइल को कि जाओ दुनिया के अंदर दहशतगर्दी फैलाओ। जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला गुल साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया, अपनी राय से हमें आगाह किया। नाज़रीन, हमने लेना है वक्फा, उसके बाद हम दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहेंगे आपको प्रोग्राम न्यूज़ 1 टुनाइट में। प्रोग्राम के हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर मुमलिकत बराए मज़हबी अमूर खिलदास कोहिस्तानी साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं हम। जी शुक्रिया। खिलदास साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग है और उसमें हम कुर्बानियाँ जो दे रहे हैं, और उसके बाद हम देखते हैं कि फितनतुल ख़वारिज जो फितनतुल हिंदुस्तान और ख़वारिज जो भारतीय प्रॉक्सीज़ पाकिस्तान और इसराइली प्रॉक्सीज़ पाकिस्तान के ऊपर अटैक कर रही हैं, हमारा अज़्म जो है, हमारी जहद, एक जिसे कहते हैं ना जद्दोजहद जो है दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ ऑपरेशंस के हवाले से एक लंबी तारीख़ है। आज भी वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ़ ने बन्नू का दौरा किया, 35 ख़वारिज को हमने जहन्नम वासिल किया। आप समझते हैं कि हमारा अज़्म, जिसे कह सकते हैं ना कि गैर मुतज़लज़ल है, और हम इस फितनतुल ख़वारिज और फितनतुल हिंदुस्तान से निजात हासिल कर सकेंगे? जी बहुत शुक्रिया। पहले तो मैं जो हमारे जवान शहीद हुए हैं, मैं उनके वर्सा से ज़ाहिर अफसोस और ताज़ियत का
اظہار کرتا جی ہوں. بالکل. ہمیں فخر ہے اپنے ہیروز پہ جنہوں نے وطن عزیز کے لیے اور اس ملک کی دفاع، اس ملک کی سلامتی، اس ملک کی عوام کے لیے قربانیاں، اپنی جانوں کا نذرانہ ہمیشہ دیا ہے. اور یہ ہمارے جو ہیروز ہیں جنہوں نے شہادت کا رتبہ حاصل کیا ہے. تو آپ نے خود فرمایا جس طرح یہ لمبی تاریخ ہے، اور آپ کو سب کو یہ پتہ ہے کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان نے جتنی قیمتی جانوں کا نقصان اٹھایا ہے، مالی نقصان کیا ہے، یا اپنا جو جنگ، اس دہشت گردی جنگ کے خلاف پاکستان جس طرح مقابلہ کیا ہے، ان کو شکست بھی دیا ہے. مگر ظاہر ہے دشمن جو ہے وہ پیچھے سے وار کرتا ہے، اور جو فتنہ الفارج ہے، جو ہمارے بارڈرز ہیں، جو ہمارے پڑوس میں ملک ہے، وہاں سے بھی استعمال ہوتی ہے زمین، اور وہ کوشش کرتے ہیں. مگر اس دہشت گردی کے جنگ کے میں جہاں ہماری 90,000 سے زیادہ جانوں کا نذرانہ ہم نے دیا ہے، مگر ہم آج بھی جس طرح ہمارے جوانوں نے شہادت کی ہے، یہ جنگ ہم لڑ رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں اس میں پہلے بھی جو آپریشن ہوئے ہیں، ضرب عضب ہو، حد الفساد ہو، یا اس وقت جو انٹیلیجنس بیس آپریشن ہو رہا ہے، جہاں پہ بھی دشمن کا ٹارگیٹ کرتا ہے، کافی ہم ان کو ناکام بھی بناتے ہیں. کافی ان کو، جس طرح آپ نے کہا کہ دہشت گردوں کو جانا مسل کیا، اسی طرح ہمارے جو ادارے ہیں وہ پوری طرح چوکس ہیں. جی اب بالکل. بات کیونکہ صاحب اس میں ہمیں ایک مکمل سیاسی یکسوئی کی بھی ضرورت ہے. ہم کے پی حکومت کی بات کریں، پاکستان تحریک انصاف کے وہاں پر جو وزیر اعلیٰ ہیں ان کے بیانات کو دیکھیں تو بڑے شیڈی قسم کے بیانات آتے ہیں. لیکن ہماری اس وقت ضرورت جو ہے وہ جسے کہہ سکتے ہیں اولین ترجیح ہونی چاہیے ملک کی بقا اور ملک کی سلامتی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے لیے سیاسی یکسوئی پیدا کر لی جائے گی؟ دیکھیں، ایک نیشنل ایکشن پلان موجود ہے، اور اس کے مطابق وفاق اور صوبوں کی کوارڈینیشن ہے. اور جہاں پہ جو آپ نے فرمایا، میں سمجھتا ہوں اس میں ایک شخص کا بڑا کردار ہے. اس کی جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے، وہ ان دہشت گردوں کے حق میں ان کے ٹویٹ آتے ہیں، ان کے بیانات آتے ہیں، اور ان کے حوالے سے جو آپ کو یاد ہوگا کے پی کے میں کس طرح دہشت گردوں کو واپس بلایا گیا. اس وقت کے پریزیڈنٹ جو تھے، انہوں نے سائن کر کے ان دہشت گردوں کو چھوڑا، ان کو واپس دعوت دی گئی. تو یہ جو سیاسی غلطیاں ہوئی ہے، یا جو اس وقت جو کچھ یہ فیصلے ہوئے ہیں، اسے میں سمجھتا ہوں جو ہے ہمارے کاس کو نقصان ہوا ہے. جو دہشت گردی کے خلاف ہمارا عزم ہے، اس میں ضرور اس قسم کے بیانات جب آتے ہیں سیاسی قوتوں کی جانب سے، تو میں سمجھتا ہوں یہ وہی زبان ہے جو اتنی تکلیف دہ ہے جتنا ہمارے دشمن ملک ہمارے لیے کرتے ہیں. اپنا کوئی سیاسی رہنما جو خود سزا یافتہ ہو، اس قسم کے پالیسیز پہ اظہار خیال کرنا، ان کے لیے نرم گوشہ رکھنا، میں سمجھتا ہوں یہ تضحیق ہے ان شہداء کی. اور جو نہیں بلکہ جنہوں اس نے ملک سے جانوں کا، غداری ہے. شہداء کی تضحیک کی بات چھوڑیے، یہ تو ملک سے غداری والی بات ہے. میں اسی پہ آ رہا ہوں. میں تو یہی کہہ رہا ہوں نا، یہ وہی جو خارج ہندوستان ہے، جیسے راہ ہے، یا باقی جو جن کو پتہ ہے کہ پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے، کوئی ہم پاکستان کو 1 انچ میں بھی نقصان نہیں دے سکتے. ان کو جو ہمیں فتح بھی ملی ہے، ان کو ناکامی بھی ہوئی. اس کی ایک وجہ یہ کہ ہم ایٹمی طاقت رکھتے ہیں. کوئی بھی ہماری طرف میلی آنکھ سے دیکھے گا تو ان کو پتہ ہے کہ ہم جواب میں کیا، ہماری ایٹمی طاقت ہمارے تحفظ کے لیے، ہمارے سلامتی کے لیے. ہمارا کوئی ارادہ نہیں کسی کو ہم تباہ کریں، کسی کے جنگ مسلط کریں، مگر ہم اپنے دفاع کے لیے سب کچھ کر سکتے ہیں. تو وہ اس قسم، جب وہ پتہ ہے جو دشمن ہے، جو پاکستان کو کمزور دیکھنا چاہتے ہیں، تو وہ اس قسم کی جو ہے دہشت گردی، اس قسم کا فتنہ، اس قسم کا فساد، اس قسم کی دہشت گردی کے لیے جو کافی لوگوں کو یہاں پہ اس قسم کی کاروائیاں یا دہشت گردوں کو سپورٹ کرتے ہیں، تو وہ ایک ہی سوچ ہے. جو اگر ان کو سپورٹ کوئی کرتا ہے تو وہ بھی وہی سوچ ہے جو اس ملک کو نقصان پہنچانے کے لیے اس قسم کی کاروائیاں کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں فرق نہیں ہے. بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں، مگر یہ وقت ابھی بھی ہے. ان سیاسی جماعت اگر وہ کوئی سمجھتی ہے تو یہ راستہ ان کو، یہ قومی پالیسی ہماری ہونی چاہیے. اس میں
صوبے اور وفاق میں. اب دیکھیں وہ اپنے چیف منسٹر کو ہدایت دیتے ہیں کہ آپ یہ کریں، آپ یہ کریں. بھائی چیف منسٹر ہے، ایک صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہے، اور اس کو آپ ایک جو میں سمجھتا ہوں اس قسم کے مشورے دینا، اس قسم کے جو ہے ہدایت دینا، تو اس سے بڑی اور کیا یہ میں سمجھتا ہوں. دشمن تو ہمیں ظاہر ہے، ہمیں دشمن سے تو ہمیں پتہ ہے کہ وہ کیا کرنا ہے، مگر اگر اپنا کوئی اس طرح کی بات کرے تو پھر ظاہر ہے ہمیں ایک لمحہ فکریہ ہے کہ سیاسی جماعت سر لمحہ کا فکریہ ایک تو جو یہ بھی ہے کہ وہاں کے جو پرائم ٹائم چینلز ہیں، ان کے پروگرامز ہیں، اس کے اندر ان کی جیل کے اندر بیٹھے ہوئے شخص کے حوالے سے تصویریں دکھا دکھا کے ان کی تعریفیں کر کر کے، جیسے کہ وہ بہت بڑا ہندوستان کے حوالے سے فیوریبل آدمی ہے. یعنی کہ وہ بات واضح ہو رہی ہے کہ پاکستان کو نقصان پہنچانے والا ان کا دوست ہے. دیکھیں فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب جو ہمارا فخر ہے، جو ہمارا چیف آف آرمی نو اسٹاف ڈاؤٹ. ہے، یہ اللہ کو اعزاز دیا ہے فیلڈ مارشل کا، پاکستانی قوم نے دیا ہے، اور انہوں نے کسی نے ہتھیلی پہ رکھ کے نہیں دیا، مگر یہ اس کی جدوجہد ہے، اس کی لیڈرشپ میں جو ہم نے کامیابی، ہم نے دشمن کو جو شکست دی. آج پاکستان جو سفارتی حوالے سے میں سمجھتا ہوں ایک اہم دنیا کے ملکوں میں اس کا شمار ہوتا ہے. پاکستان میں یہ سمجھتا ہوں ایک اہم کھلاڑی ہے اس وقت. جو پلیئر ہیں دنیا میں بڑے سپر پاور کے اور جو پلیئر ہیں اس میں پاکستان کا ایک اہم رول ہے. یہ سب کچھ ممکن ہوا ہے اس جنگ کی فتح میں. اس جنگ کی فتح میں ظاہر تکلیف جس کو ہوئی ہے، مودی کو جس کی سیاست بھی ختم ہو گئی، جو سفارتی حوالے سے تناؤ ہو گیا ہے، اس کا تکبر ٹوٹا ہے، اس کا غرور ٹوٹا ہے. اللہ نے ہمیں مدد کی، اللہ نے پاکستان کو یہ کامیابی دی ہے، اور اس کا سہرا ہماری افواج کو جاتا نو ہے، ہمارے ڈاؤٹ. فیلڈ مارشل جنرل جی صاحب کو جاتا ہے، ہمارے باقی جو فورسز کے ادارے ہیں، ایئر ڈیفنس میں جو ہماری کارکردگی ہے، جو ہم نے دشمن کو اتنی بڑی شکست دی. آج دنیا کے تمام جو بڑے ملک ہیں ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، اور ان کو یہ بھی احساس ہے. دیکھیں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے جب یہ کہا کہ آئیں، اگر جو فاک فلیکس یہ جو ہوا ہے پہلگام میں، ہم تیسرے فریق کو بٹھانے کے لیے تیار ہے، تو یہ ایک نیا موڑ تھا. ہم نے آفر دے کر بھارت کو ایک موقع دیا، مگر اس موقع سے فائدہ اس نے نہیں اٹھایا، بات چیت کی طرف نہیں آئے، اور انہوں نے ایک جنگ مسلط کرنے کی کوشش کی اس خطے میں. اور اس بیانے کو ہمارے کو جو ہے سنا گیا، اس ہمارے جو ہماری سوچ تھی، جو ہمارا بیانیہ یہ ایک تھا، اس کو دنیا نے تسلیم کیا کہ پاکستان دہشت گردی کا خود شکار ہے. پاکستان آج بھی بلوچستان ہو، کے پی ہو، کراچی میں کہیں جہاں پہ بھی دہشت گردی واقعات ہے، پاکستان خود سفر کر رہا ہے. پاکستان کے جوان کی شہادتیں ہو رہی ہے. اتنی بڑی قربانیاں ہم نے دی ہے، ہم نے دوسروں کی جنگیں لڑی ہے، ہم نے دوسروں کے امن، ہم نے دہشت گرد، خطرناک دہشت گرد جو ہے پکڑے ہیں. تو پاکستان کی صلاحیت یہ جو ہے، یا جو یہ میں سمجھتا ہوں اس کو دنیا مان رہی ہے. تو اس کے بعد جہاں مودی کی سیاست، جہاں مودی سفارتی حوالے سے تنا ہوا ہے، جہاں پہ ان کی تکبر ٹوٹا ہے، جہاں پہ وہ اس کے جو اس کے ارادے تھے وہ خاک میں مل گئے، تو ادھر ہمارے ایک جیل میں بیٹھا ہوا شخص اس کی زبان بول رہا ہے، اس کی یہ جو آواز ہے، اس کی میڈیا، ہمارے دشمن کی میڈیا، اس آواز کو آواز ملے ہوئے ہیں. تو دونوں ایک ہی پیج پہ کھڑے ہیں. اگر آئی ایم ایف کو خط لکھتا ہے ایک مودی لکھتا ہے، دوسرا بانی پی ٹی آئی لکھتا ہے، تو یہ ثابت کرتا ہے کہ ان کے ارادے ایک جیسے ہیں. جی اچھا کھیلدار صاحب، اس میں کہیں ہمیں ایسی کوئی چیز نظر آ رہی ہے کہ جس میں ہم تمام سیاسی جماعتوں کو بشمول یہ جو جیل میں بیٹھے ہوئے صاحب ہیں ان کی جماعت کو بھی بٹھایا جائے اور ان سے بات کی جائے، اور ان کو اس چیز کا احساس دلایا جائے کہ ان کے ایکشنز اور ان کے بیانات سے نہ صرف ملک و قوم کو نقصان پہنچ رہا ہے بلکہ ملک میں تحفظ کے حوالے سے، سلامتی کے حوالے سے مسائل ہیں؟ دیکھیں ان کی جماعت کے حوالے سے آپ کو یاد ہوگا وزیر اعظم شہباز شریف صاحب بیرسٹر گوہر صاحب کے بعد اسمبلی کے فلور پہ چل کے گئے کہ آپ آئیں، ہم بیٹھتے ہیں، اسپیکر کسٹوڈین ہے ہاؤس کا، ہم اس کے چیمبر میں بیٹھتے ہیں، مل کر ہم چلتے ہیں. اس کے بعد آپ نے 13 اور 14 اگست جو اسلام آباد میں بڑا ایک پروگرام تھا، اس میں وزیر اعظم کی جو تقریر تھی، وزیر اعظم صاحب نے اس میں برملا دعوت دی. آفر دی، جی اور دعوت وہاں دی. پہ
دعوت وہاں پہ عسکری قیادت، ہمارے فیلڈ مارشل، چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر صاحب اور باقی جو ہماری قیادت ہے، ملٹری قیادت ہے، وہ بھی موجود تھی. تمام سیاسی قائدین، جو صدر پاکستان، پورا پاکستان وہاں موجود ہے، عوام وہاں موجود تھی. تو اتنے بڑے آفر کے بعد آپ نے ان کی سنجیدگی دیکھ لی. میں سمجھتا ہوں بھانی پی ٹی آئی جو باہر ان کی جماعت ہے وہ خود آئسولیشن کا شکار ہے. اس جماعت کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے. ان کی کوئی وہ اگر بات بھی کرتے ہیں پیچھے سے، وہ آپ دیکھیں اس طرح کی وہ گفتگو کرتی ہیں. ان کی بہنیں جو پیغام لے کر آتی ہے اس میں انتشار ہوتا ہے، اس میں تلخیاں ہوتی ہے، اس میں ملک دشمنی ہوتی ہے. تو یہ اس حد تک جو جماعت جا چکی ہو یا ان کا لیڈر جا چکا ہو، تو میں نہیں سمجھتا. ہمارے لیے فیلڈ مارشل پاکستانی قوم کے لیے ہمارا ریڈ لائن ہے. تو جو یہ ریڈ لائن کراس کرے گا تو اس سے بات چیت بھی نہیں ہوگی. میں ایک ایز اے پاکستانی بات کر رہا ہوں. میں کیبنٹ کے ممبر نے، میرا یہ جذبہ کہتا ہے کہ میرے فیلڈ مارشل کو، آپ کے فیلڈ مارشل کو، 25 کروڑ عوام کے محافظ کو، جو ہمارے بچوں کا، ہمارا ہمارے غرور ہے، نسلوں کا، ہمارے ملک، ہمارا غرور ہے، ہمارا غرور ہے. جی بالکل، جی بالکل. اس کی ذات کو کوئی نشانہ بنا کر وہ سمجھتا ہے کہ میں بلیک میل کروں گا، میں بات چیت، تو اس سے سیاسی بات چیت بھی نہیں ہو سکتی میرے خیال میں. یہ میری ذاتی رائے ہے، میں جو کہہ رہا ہوں. اس طرح گفتگو اسے نہیں کر سکتے. اس کو نہیں، وہ یہ جو ہجوم کی، فساد کا، یہ جو انتشار کا، یہ ملک دشمنی کا جو راستہ ہے، جو انتخاب انہوں نے خود کیا ہے. ہم تو کہتے ہیں اس سیاسی دائرہ میں رہے، سیاسی بات چیت کرے، سیاستدانوں سے بات کرے. مگر جہاں پہ وہ نکل چکے ہیں، جس راستے پہ، جس کو میڈیا جو پروموٹ کر رہا ہے، وہ میڈیا کون سی ہے؟ امریکہ میں بیٹھ کے، لندن میں بیٹھ کے، یورپ میں بیٹھ کے کون لوگ ان کی جو اسرائیلی جو لابنگ ہے، راؤ کی لابنگ ہے، وہ ان کو سپورٹ کرتی ہے. یہ پیسہ وہاں سے آتا ہے. تو یہ بڑی، میں سمجھتا ہوں ہمیں اس قسم کے بات چیت کو ہم سوچ بھی نہیں سکتے. اچھا خلدار صاحب، آج جو دنیا میں فساد پھیلانے والا ملک ہے، چاہے میں اسرائیل کی بات کروں یا بھارت کی بات کروں، ہم نے دیکھا کہ جی گلف میں بھی جو سچویشن ہے وہاں پہ بھی ایک فسادی ہے، وہ بھی اسرائیل ہے. اور پاکستان کے ساتھ جو پڑوسی ہمارا نہ چاہتے ہوئے بھی ہمارا پڑوسی ہے، جس کو ہم بدل نہیں سکتے، وہ بھارت ہے. اس کی فوج آج خود براس، جسے کہہ سکتے ہیں نا، برسرے احتجاج ہے. یونیفارم میں ان کے فوجی جو ہیں وہ اپنی حکومت کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں. ان کو کھانا نہیں ملتا، ان کو روٹی نہیں ملتی. اوپر کے افسران جو ہے وہ کرپشن کرتے ہیں، بڑے بڑے سکینڈلز نکلتے ہیں، چاہے رافیل کی ڈیل ہو، ہیلی کاپٹرز کی ڈیل ہو، بوفر گنوں کی ڈیل ہو، کسی بھی حوالے سے دیکھا جائے. لیکن نیچے جو فوج کا حال ہے وہ برا حال ہے، جس کی فوج کی وہ تڑیاں لگاتا ہے مودی سب کو اور پاکستان کو. دیکھیں، بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں اس جنگ میں ناکامی کے بعد مودی کی سیاست کا رام رام ستیہ ہو چکا ہے. اس کا جنازہ نکل چکا ہے سیاست کا. اور آپ دیکھ لینا، یہ ریکارڈ کی بات رکھ لینا کہ بھارت میں جو امن پسند لوگ ہیں، جو امن چاہتے ہیں، جو بات چیت چاہتے ہیں، یا جو جنگ نہیں چاہتے، وہ لوگ سڑکوں پہ آئیں گے اس کے خلاف. ابھی تو صرف سکھ نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں وہاں کے جو پرامن ہندو ہے وہ بھی ان کے خلاف ہوں گے. مسلمان جو وہاں سے جو مظالم کا شکار ہو رہے ہیں، جو ان کی تفریق کا شکار ہو رہے ہیں، یہ لوگ ان کے خلاف نکلیں گے. اور یہ انقلاب ادھر آئے گا، کیونکہ یہ جو اس کی پالیسی ہے، یا جو اس کی پالیسی میں جو تکبر، غرور تھا، جو اس کی دعویٰ تھا، وہ سارا جھوٹ پہ مبنی تھا. اس پہ ایک کھوکھلی باتیں جیسے ہوتی ہے وہ انہوں نے کی، اور جو اپنے ملک کی معیشت کو اس نے ڈبو دیا. جو کہتا تھا ہم بڑے سپر پاور ہیں، ہم بڑے طاقتور ہیں، ہمارے پاس بڑا پیسہ ہے، ہمارے پاس اتنے رافیل ہیں، وہ کہاں گئے سب؟ تو یہ اس کو تو ہم نمٹ لیں گے. اس کو ہم نے پہلے بھی شکست کا دروازہ دکھا دیا کہ کیسے شکست ہوتی ہے، کیسے ان کی بربادی ہوئی ہے. مگر جو ملک میں بیٹھ کر ان کی زبان بولنا، ان کے ہمنوا بننا، دوسرے جو اسرائیل ہے وہاں کی لابنگ سے لے کر پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کرنا، تو میں سمجھتا ہوں ایسے وقت آ گیا ہے کہ اب ان چہروں کو، ان یہ جو کردار ہے، یہ سامنے قوم کے سب آ چکے ہیں. اب ان کے لیے سزا کا تعین ہونا چاہیے، جو اس قسم کی سرگرمی میں ملوث ہیں، جو یہ سب کچھ چاہتے ہیں، جو پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں.
ہمارے لیے وہی اتنا ہی ہمارا ہے جس طرح ہم دہشت گردوں سے نمٹتے. جی فیصلہ کن لمحہ اور گھڑی جو ہے وہ آن پہنچی ہے اور ہمیں اس کا سدباب کرنا چاہیے. کھیلدار صاحب ایک چیز جو میں چاہوں گا کہ بڑا شارٹلی آپ اس پہ ذرا نظر ڈالیے گا کہ ہم عالمی سیاست میں پاکستان کو اس وقت جب آپ گلف کے حوالے سے دوحہ پہ جس طرح اٹیک کیا گیا اسرائیل کی جانب سے, پاکستان کی سیاست, وزیر اعظم نے دورہ بھی کیا, قطر بھی گئے, پاکستان کی اہمیت کتنی بڑی ہے ان تمام حالات میں؟ میں نے یہ جب وزیر اعظم صاحب چین گئے تھے, فیلڈ مارشل صاحب بھی چین گئے تھے, یہ پورا ایک ہمارا بڑا جو استقبال ہوا, شاندار استقبال ہوا, اور جو ایگزٹ بھی ایک شاندار ہوا, اور اس سے پہلے فیلڈ مارشل امریکہ میں گئے. تو یہ اللہ نے پاکستان کو کامیابیاں دی ہے. اور میں سمجھتا ہوں جو وزیر اعظم کا دورہ تھا قطر, یہ امت مسلمہ کا لیڈر حقیقی ثابت کر کے اس نے دکھایا ہے کہ جب بھی اپنے برادر ملک پہ, جب بھی اپنے اسلامی ملک پہ, اپنے پڑوس میں کوئی جارحیت ہوتی ہے, وہ جس طرح ایران کے ساتھ اسرائیل نے کیا, پاکستان کا کردار اس میں اہم تھا. اس جنگ مدی میں ہمارے فیلڈ مارشل کا کردار اہم تھا. تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کو یہ اللہ نے جو ہماری افواج ہے, ہم ایٹمی طاقت ہے, ہم جو ہماری افواج کا جو اس وقت ہمارے فیلڈ مارشل ان کو لیڈ کر رہے ہیں, یہ بڑا اہم ہے اس خطے میں, اس خطے کے امن کے لیے. پاکستان کا کردار ایک اہم کردار ہے, اور کسی بھی جارحیت کے خلاف ہمارے پاس وسائل, ہمارے پاس طاقت, ہمارے پاس وہ سب کچھ ہے جو ہم کر سکتے ہیں. ہم اس کو جارحیت کو روک سکتے ہیں, اس کو نمٹ سکتے ہیں. تو یقیناً یہ ایک جو سلسلہ شروع ہوا ہے, اور میں سمجھتا ہوں یہ اس کو روکنے کے لیے یہ جو پالیسیز ہم نے کی ہے, جو ہمارا بیانیہ ہے, یا جو پاکستان کا جو رول ہے, یہ بڑا اہم رول ہے کے لیے. بہت شکریہ خلیج میں. جی بہت شکریہ کھیلداس کوہستانی صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا, پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود رہے. ناظرین, پروگرام میں وقت ہوا ایک وقفے کا, وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. جی ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. اور پروگرام کے اس حصے میں ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر طلعت شبیر صاحب, جو کہ ماہر بین الاقوامی امور اور دفاعی تجزیہ کار ہیں. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب. جی بہت شکریہ آسم, تھینک یو ویری مچ. ڈاکٹر صاحب, ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت بھارت کے جو فتنۃ الخوارج ہیں, ان کا جو خاص طور پہ سی پیک کو تباہ و برباد کرنے کے لیے, اور اس کو جسے کہہ سکتے ہیں نا کہ اس کے خلاف ایک پورا سیل بنایا گیا تھا, اس کے تحت جو پروکسیز ہیں, جو بلوچستان میں بھی ہیں, جو KPK میں حملہ آور ہیں, 35 ہم نے ایلیمینیٹ کیے فتنۃ الخوارج. اور اگر ابھی ہم سچویشن دیکھیں باجوڑ کی, وزیرستان کی, بنو کی, تو ہمارے آرمی چیف اور وزیر اعظم بھی وہاں پہ آج تشریف لے گئے. لیکن عزم ہمارے فوج کا, ہماری عوام کا ختم نہیں ہوا, اور ہم ہمیشہ سے شہادتیں دیتے آئے ہیں, لڑتے آ رہے ہیں, اور ان کا خاتمہ کر رہے ہیں. کیسے دیکھتے ہیں اس آپریشن کو آپ؟ جی سب سے پہلے تو یہ بہت افسوسناک واقعہ ہے جس میں ہمارے فوجی جوان شہید ہوئے, اور یہ قربانیوں کی ایک تاریخ ہے. جب سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ زیادہ تر اس کا جو تیزی آئی اس میں وہ پوسٹ 9/11 آئی, لیکن ہم ٹیررزم کے شکار اس سے پہلے بھی ہیں, کیونکہ یہ جو پراکسیز کا ایک سسٹم چلا آ رہا ہے ہمارے خطے میں, یہ بہت پرانا ہے. اس کی جو روایت کہہ لیں بہت پرانی ہے. ابھی جو سب سے اہم ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت چونکہ بھارت, یہ جو مئی کی جو کانفلکٹ ہوا, اس کے بعد بھارت کو کیونکہ بہت شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا, منہ کی کھانی پڑی. جی بالکل, منہ کی کھانی پڑی ان کو, نہ صرف اپنے ملک میں بلکہ ریجنل سطح پہ بھی, اور پوری دنیا میں, اور پوری دنیا میں بھی ان کو یہ. اب کسی نہ کسی طریقے سے انہوں نے اپنی کاروائیاں تیز کی ہیں. دیکھیے یہ بہت آسان ہے کیونکہ تھوڑی سی ولنریبلٹیز ہیں ہماری بلوچستان میں بھی ہیں اور KP میں بھی ہیں, اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ ان کو ایک ایڈوانٹیج افغانستان کا بھی ہے, جس میں ابھی آج کی جو بات چیت ہوئی ہے اس میں وزیر اعظم صاحب نے ذکر بھی کیا کہ افغانستان کی سوائل استعمال ہوتی ہے پاکستان کے خلاف, اور اس میں بھی عبوری حکومت کا ایڈریس کر کے کہا گیا ہے کہ اپنی زمین کا استعمال جو ہے اس کو روکا جائے. اب اس میں کوئی شک و شبہ رہا نہیں ہے. میرے خیال میں یہ بہت اچھا ہے کہ ہم کلیئرلی یہ بتائیں افغانستان کو کہ یہ ہماری ریڈ لائن ہے اور پلیز ڈونٹ ڈو دس.
آپ اس پہ جو ہے اس کو ایڈریس کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ جب وہاں سے ساری کاروائیاں ہو رہی ہیں تو اس میں کوئی بلا شبہ افغانستان گورنمنٹ کا اس میں کردار بنتا ہے اور وہ اپنا کردار ادا کرنے میں ناکام ہوئے۔ دیکھیے یہ جو پراکسی وار ہے یا یہ جو جس طرح کی کاروائیاں انڈیا یہاں پہ ہمارے ملک میں کر رہا ہے، بلوچستان ہو یا خیبر پختونخوا ہو یا فارمر قبائلی علاقے ہوں، اس کا ایک خاص مقصد ہے، اور مقصد یہ ہے کہ ملک میں دیکھیے ابھی جب بھی ہمارے ملک میں ایک اکنامک ایکٹیویٹی شروع ہوتی ہے، جب ہمارے ملک میں جو تھوڑے سے ہماری اکانومی بہتری کی طرف جاتی ہے، خوشحالی کی طرف معاملات جانا شروع ہوتے ہیں، انویسٹمنٹ کا انڈیکیٹرز جو اکنامک انڈیکیٹرز ہیں وہ پازیٹیو ہونا شروع ہوتے ہیں، تو ایسی کاروائیاں پھر طول پکڑتی ہیں اور تیزی پکڑتی ہیں اور یہ ایسی کاروائیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ تو میرے خیال میں فوج کا آرمڈ فورسز کا ریزالو ہے، ہمیں ہر صورت میں اس کو ایڈریس کرنا ہے، ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے کہ ہم اس کو اس معاملے کو مکمل طور پہ ان کی بے خونی کریں ٹیررسٹ کی اور خارجی عناصر کی، اور ان کا کلا کما کریں۔ اس کے جی بالکل اسمی طلعت صاحب، ہم نے اگر دیکھیں تو 2007 میں غالباً جب سلالہ چیک پوسٹ اٹیک ہوا تھا اور ہم نے 7-8 ماہ جو تھی سپلائیز جو تھیں، کیونکہ یہ لینڈ لاک کنٹری ہے افغانستان، ہم نے روکی تھیں، تو ہمیں یاد ہے کہ معافیا مانگی گئی امریکی وزیر خارجہ کی جانب سے بھی، اور خاص طور پر وہاں پر ایک ہلچل مچ گئی تھی۔ ہمارے پاس ایک سرا ان کا موجود ہے، ہم اس کو اگر ہمدردی کے ناطے ہم ان سے ہمدردی کرتے رہیں گے تو یہ تو پاکستان میں ہمارا خون بہاتے رہیں گے۔ دیکھیے یہ جو میں افغانستان کے ساتھ اچھے تعلقات کا خواہاں ہوں، گورنمنٹ آف پاکستان بھی ہے، ہمارے وزیر اعظم بھی ہیں اور ہماری آرمڈ فورسز بھی یہی چاہتی ہیں۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا جو یہ مغربی سرحد ہے یہ پرامن ہو جائے، اور یہ صرف ہم نہیں چاہتے، یہ چین بھی یہی چاہتا ہے، جو جن کی ایک معاشی مقاصد ہے اس خطے میں۔ اس خطے میں سی پیک ہے، اس خطے میں بیلٹ اینڈ روڈ اسی کو سبوتاج کرنے کے لیے ساری پراکسیز بنائی گئی تھیں، آپ کو یاد ہوگا۔ دیکھیے افغانستان کو سوچنا چاہیے کہ اگر بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو انڈرمائن ہوگی یا سی پیک انڈرمائن ہوگا، جس کا فائدہ ہم افغانستان کو پہنچانا چاہتے ہیں اور افغانستان کے تھرو سینٹرل ایشیا کو پہنچانا چاہتے ہیں، اور ہم ایک کنیکٹیوٹی کی وینچر کرنا چاہتے ہیں چین کے ساتھ مل کے، تو ان کو اس کو بورڈ آنا چاہیے، اور اس کے لیے سب سے پہلی جو شرط ہے وہ ہے پیس ان افغانستان۔ امن افغانستان میں ہوگا تو یہ اکنامک ایکٹیویٹی ہوگی۔ اگر دیکھیے یہ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جو یہ بد امنی ہے، یہ ٹیررزم ہے، یہ پاکستان کے بلا شبہ حق میں نہیں ہے، یہ افغانستان کے حق میں بھی نہیں ہے۔ اگر افغانستان سمجھتا ہے کہ صحیح کاروائیوں میں پراکسی بن کے یا ایک ان کی ہیلپ کر کے وہ سمجھتے ہیں کہ ہم وہ کچھ مقاصد حاصل کر لیں گے، تو نہیں حاصل کر سکیں گے۔ دیکھیے جو اس خطے کی اس ویسٹرن جو ہمارا بارڈر ہے، اس کی افغانستان کی سینٹرل ایشیا کی بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو والے جو بھی وینچرز ہیں ان کا براہ راست مشروط ہیں وہ پیس کے ساتھ۔ اب پیس کے لیے ذمہ داری صرف پاکستان کی نہیں ہے، پیس کے لیے ذمہ داری افغانستان کی بھی ہے، اور ابھی تو میرے خیال میں بھی ایسا ٹائم آ گیا۔ میں دیکھیے اچھے تعلقات کی خواہش رکھنا الگ بات ہے، اس کو بھی برداشت کرنے کا ایک لمٹ ہے، تو میرے خیال میں ہمیں پاکستان کو ایسی لمٹ پہ نہیں لے جانا چاہیے جہاں حالات مزید خراب ہوں۔ افغانستان کو سمجھنا چاہیے کہ پاکستان اور افغانستان مغربی سرحد کے اوپر ہم حالات خراب نہیں کر سکتے۔ اگر ہم نے اکنامک ریوائول کو جانا ہے، دونوں ملکوں نے اگر خوشحالی کی طرف جانا ہے، اگر ریجنل کنیکٹیوٹی کو ڈاکٹر صاحب اس میں آپ اس ملک سے کیا توقع رکھ سکتے ہیں جس کو ہاربر ہی اس طرح کیا گیا ہو جو کہ پراکسس کے طور پہ استعمال ہوتا رہا، اس کی سوائل اور وہ اس کے جو اندر سپلنٹر گروپس ہیں ان کو اگر آپ دیکھیں، آپ کو لگتا ہے کہ کیا ان کی اتنی اہلیت ہے جو بوری حکومت ہے کہ وہ اس کو کنٹرول کر سکیں؟ جی میرا جو اسیسمنٹ ہے ریجنل پالیٹکس کا طالب علم ہونے کی حیثیت سے وہ یہ ہے کہ شاید افغانستان کی عبوری حکومت میں جو لوگ ہیں وہ شاید چاہتے ہیں کہ یہ امن ہو، لیکن جو گراؤنڈ کے اوپر طالبان فیکشنز ہیں یا جو مختلف سپلنٹر گروپ ہیں یا جو ٹیررسٹ گروپس ہیں جن کی کہیں نہ کہیں تانے بانے ملتے ہیں، ان کے اوپر شاید ان کا کنٹرول نہیں ہے، یا ان کی جو ایڈیالوجی ہے وہ ابھی تک ڈریون بائی سرٹن وہ جو پراکسیز ہیں وہ تو انڈرسٹوڈ ہے، وہ اسرائیلی اور بھارتی پراکسیز ہیں جو پاکستان کے اندر ڈیسٹیبلائزیشن کے لیے کام کر رہی ہیں پیسے لے کے۔ ایسے اب یہ ہے کہ مجھے جو لگتا ہے، کیونکہ یہ مسلسل دیکھیے یہ مسلسل ہو رہا ہے، رک نہیں پا رہا، حالانکہ
हमने भी काफ़ी अफगान लीडर्स को सुना ये कहते हुए जी कि वो इस पे बिल्कुल काम करना चाहते हैं, वो नहीं चाहते कि इसका बदलनी हो, लेकिन उनका इस पे काबू नहीं पाया जा सका। दैट मीन्स कि जो अबूरी हुकूमत है उनका इन एलिमेंट्स के ऊपर कंट्रोल नहीं है। तो इसका एक एलिमेंट तो ये भी हो सकता है ना कि अपने मुल्क के अंदर किसी फसाद से या बदअमनी से बचने के लिए वो उनको खुली छुट्टी देते हो कि जाएं आप दूसरे मुल्क में जाके ये काम करें, हमारे मुल्क में ना करें। ये बिल्कुल होगा, ये बिल्कुल है कि देखिए उन्होंने क्योंकि जब आपका कंट्रोल नहीं है और फिर कुछ फैक्शंस हैं जिन्होंने पाकिस्तान ये तय किया हुआ है कि हमने पाकिस्तान के खिलाफ काम करना है या उन कुव्वतों के लिए काम करना है जो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहती हैं, तो फिर तो इस पे डिबेट बेमानी हो गई कि उन्होंने करना ही करना है। तो अभी लेकिन यह है कि अब देखिए हम अफगानिस्तान गवर्नमेंट को डिप्लोमेटिकली कम्युनिकेट कर सकते हैं जी कि आप ये इन चीज़ों को रोकें, लेकिन मेरे ख्याल में हमें ये जो हमारे ऑपरेशन चल रहे हैं या जो ऑपरेशन प्लान किए गए हैं केपी में और केपी में, इनको रूथलेसली फॉलो करने की जरूरत है। ठीक हो गया। देखिए आप हर रोज ये लाशें नहीं उठा सकते आप ना, ये मतलब देयर हैज टू बी एन एंड टू इट। आप ये नहीं हो सकता कि आप हर रोज देखिए ये जो रेशियो है ये बहुत ज्यादा बढ़ता जा रहा है हमारी कैजुअल्टीज। एक मैं भी फॉर्मर सोल्जर हूँ, मुझे अंदाजा है कि एक सोल्जर जो है उस पर कितनी मेहनत होती है, उसको कितनी एक तगोदो के साथ एक ऑपरेशनल ड्यूटी पे लाया जाता है और कितना उस पे सरमाया, कितनी उस पे एफर्ट और ट्रेनिंग में कितनी सर्फ होता है वक्त सर्फ होता है। तो अभी आए दिन हम इस तरह की कैजुअल्टीज को मेरे ख्याल में अफोर्ड नहीं कर सकते। आई थिंक वी हैव टू टेक नाउ डिसाइसिव एक्शन अगेंस्ट दीज एलिमेंट्स। जी बिल्कुल, इसके अलावा कोई और दूसरा चारा नहीं है और हमें भी हार्ट परसूट की पॉलिसी को फॉलो करना पड़ेगा। जिस तरह हमने अमेरिका को देखा और ख़ास तौर पे अब इजराइल भी उसी का बहाना बना के दूसरे मुल्कों पे हमला कर रहा है और उसमें अभी हालिया कतर के हमले के ऊपर भी उसका जवाब यही था। तो फिर हमें भी डिसाइसिव एक्शन के लिए तैयार होना पड़ेगा और हमें एक्शन लेना पड़ेगा। बहुत बहुत शुक्रिया। एक चीज आसिम में एक लास्ट पॉइंट में कहना चाहूंगा, उसके लिए वो जरूरी है और वो इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है हमें इस पे नेशनल कंसेंसस डेवलप करना होगा। ठीक है, ठीक हो गया। बहुत तमाम सियासी कुव्वतें, तमाम अस्करी इदारे, तमाम इदारे एक पेज पे हों और इसको एक नेशनल ड्यूटी समझ के जी बिल्कुल इस पे काम करें और सबको मिलकर काम करना होगा। बिल्कुल बहुत जरूरी है। जी बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। और नाज़रीन, बात ये आती है कि पाकिस्तान की बका के खातिर हम सबको मिलकर काम करना होगा और दहशतगर्दी और इस तरह के अफरेद से जान छुड़ाने के लिए हमें कंसेंसस बिल्ड करने की ज़रूरत है। हमें अपनी तरजीहात को एक कह सकते हैं ना कि पस पुश डाल के मुल्क की तरजीहात को आगे लेके चलना होगा। चाहे हम सियासी जमात से हैं, चाहे किसी भी शोबे से ताल्लुक़ रखने वाली बात की जाती है, तो इस मुल्क के लिए सबको मिलकर काम करना है और इस मुल्क की बका के लिए हमें सबको मिलकर लड़ना है। मैं चाहूँगा आपसे इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।